हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है पीडीपी के स्पोक्स पर्सन और यूथ वाइस प्रेसिडेंट नाजमुल साकिब। बहुत बहुत शुक्रिया। यह बताइए, जिस तरीके से पहले आइडियोलॉजी पे चल रहे थे और 2019 के बाद जो कि हालात में काफ़ी इतर बितर हुई, किस तरीके से आजकल पीडीपी चल रही है? देखिए, तंजीमें जो हैं वो मंशूर पे चलती हैं और तंजीमें लोगों की उमंग की तर्जुमानी करती हैं, लोगों के मसले मसाइल हैं और वक्त और हालात के मुताबिक जो मसले मसाइल आते हैं और जो लोगों के सामने रोनुमा होते हैं, सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं कोशिश करती हैं कि उनको बड़ी संजीदगी के साथ जो है उसकी तर्जुमानी करें। यही मंशूर जो होता है, दस्तूर होता है हर पॉलिटिकल पार्टी का। और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की अगर हम बात करें तो 2019 के बाद एक ऐसा सियासी जो है पूरा जिसे हम कहते हैं पस मंज़र में अगर हम देखें, सियासी पूरा डेमोग्राफिक्स ऑफ पॉलिटिक्स जिसे कहेंगे, हम अंग्रेज़ी में कहेंगे, हदबंदी सियासत की यहाँ पे जम्मू कश्मीर में वो पूरी चेंज हो गई, वो पूरी मुख्तलिफ है। पहले जो मसले मसाइल थे, जिन आइडियोलॉजी बेसिस पे जो पहले होता था, अब 2019 के बाद कुछ नए और मसले जो हैं उनसे जुड़ गए। हालांकि कोर इशू जो है वो रेजोल्यूशन ऑफ जम्मू कश्मीर है, वो तो कोर इशू है ही, बट उसके अलावा अजीम आज जैसे 370 और ख़ास तौर पर 35 से ज़मीन जो मसला है, नौकरियों का जो मसला है, पहचान का मसला है, शिनाख्त का मसला है और डेमोग्राफिक्स का मसला है, पॉलिटिकल प्रिजनर्स का मसला है, जो बैन लगाते हैं, प्रॉपर्टी अटैच जो है उनका मसला है। कई ऐसे इश्यूज़ हैं जो और जुड़ गए हैं, जो और पेचीदा हुए हैं 2019 के बाद। और हमारी तंजीम का, ख़ास तौर पर महबूबा जी का जो फोकस है वो इन्हीं मसले मसाइल को उजागर करने में और उनका कोई हल निकालने में जो है रहता है। कोशिश तो वही है। हमारे जो ट्राइबल लोग हैं, गुजर बकरवाल तबके से हैं, पहाड़ी तबके से जो लोग हैं, उनको कितने मसले मसाइल दरपेश हैं, उनको कैसे डोकों से निकाला जाता है। देखिए, कई ऐसे इशू हैं जो हमारी तंजीम पे है, जिन पे फोकस करे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह एक नई जान जो है, हालांकि आपको पता है कितनी एक सिस्टमेटिक असॉल्ट, एक हमला हुआ था पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी पे 5 अगस्त 2019 को। सिर्फ 370 और 35 से ही नहीं तोड़ा गया, 5 अगस्त 2019 को पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी भी तोड़ी गई। पहले उन्होंने पार्टी तोड़ी, उसके बाद जो है 370 तोड़ा। बट अल्हम्दुलिल्लाह महबूबा जी की काविशों के बाद आज फिर से पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी जो है लोगों की आवाज़ बन के उभर रही है। उन्होंने जो देखा कि जो खोखले वादे, खोखले नारे दिए थे हमारे हरीफ ने, जो हिज़्ब इख्तिलाफ़ में जो हमारे हरीफ हैं, हिज़्ब इख्तिलाफ़ में तो हम हैं, जो हरीफ हैं हमारे, वो वादे जो हैं, वो नारे जो हैं 370 के बारे में, नौकरियों के बारे में, तहफ़्फ़ुज़ के बारे में, शिनाख्त के बारे में, वो तो सारे खोखले निकले। और भी जो लोग जो हैं ये भी परख रहे हैं कि मुफ्ती साहब और महबूबा जी की कम अरसे में, टोटल 5 साल कुल मिला के जो है मुफ्ती साहब और महबूबा जी ने टोटल हुकूमत की है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के कितने साल, 50 कितनी दहाइयों इन्होंने जो राज किया है जम्मू कश्मीर पे, उसको जो है परख रहे हैं। उसमें मुफ्ती साहब के दौरे हुकूमत में कैसे टास्क फोर्स को हटाया गया, इख्वान को हटाया गया, पोटा को हटाया गया, कैसे यहाँ राहत मिली, कैसे पकड़ दकड़ का जो माहौल है वो बंद हो गया, कैसे जो है एक नई फ़िज़ा जिसमें यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस, रहबर तालीम, रहबर ज़राअत, रहबर जंगलात, सड़कें, हस्पताल, स्कूल, एक नई फ़िज़ा, टूरिज़म, नया माहौल जो है मुफ्ती साहब के दौरे हुकूमत में हुआ। और महबूबा जी के दौरे हुकूमत में भी कितनी कोशिशें, कितनी जो है एम्स जो है, IIT, IIM, बाकी कितने जो है 2000 सैलाब के बाद जो है फ्लड रिकन्स्ट्रक्शन प्लान, अभी भी जो कितने सारे प्रोजेक्ट्स हैं अंडर इम्प्लीमेंटेशन है, क्लस्टर यूनिवर्सिटीज़, नर्सिंग कॉलेजेस, ऐसे कई इंस्टीट्यूशन हैं जो महबूबा जी ने, उसके अलावा पॉलिटिकल लेवल पे भी। लेकिन दूसरी जाम से अगर देखा जाए, नेशनल कॉन्फ्रेंस जो कि है पीडीपी पर तनकीद का इशारा बना देती है, कहते हैं कि अगर उन्होंने बीजेपी के साथ अलायंस नहीं की होती तो ये नौबत नहीं आती। जम्मू कश्मीर में सबसे पहला अलायंस बीजेपी के साथ किसने किया? उमर साहब किस हुकूमत में मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स है। जब जम्मू कश्मीर में कश्मीरियों को मारा जाता था तो पूरी दुनिया में, जैसे आज
کرٹیسائز کر رہے ہیں, جو ممبر پارلیمنٹ آپریشن سندور کے بعد ڈیفینڈ کرنے نکلے. ایک زمانے میں تو یہ کام عمر صاحب کرتے تھے, کشمیریوں کے خون کا سودا کرتے تھے, کشمیریوں کے خون پہ روغن کرتے تھے, کہتے تھے کہ سارا ٹھیک ہے, کشمیر میں کچھ نہیں ہوا. منسٹر آف ایکسٹرنل افیئرس تو اسی لیے ان کو بنایا گیا کہ دنیا میں یہ ڈنڈورا پیٹ رہے تھے, کشمیر مسئلہ تو ہے ہی نہیں, کشمیر مسئلہ ہی نہیں ہے, وہاں تو دہشت گردی ہے. یہی تو وہ لوگ تھے. پہلا الائنس تو انہی کے ساتھ ہوا نا. تو ہم نے تو پہلا الائنس این ڈی اے کے پارٹ تھے, ہم نے تو یہاں الائنس کیا, ہم تو تب بھی این ڈی اے کے پارٹ نہیں تھے. یہ نیشنل ڈیموکریٹک الائنس کا حصہ تھے, پوری مرکز میں ان کے ساتھ حصہ بھاگیداری ان کی تھی. تو اور اس پہ یہ الزام لگانا, دیکھیے الزام کے لیے تو میں ان پہ بارہا الزام لگا سکتا ہوں. الزام تو میں ان پہ یہ لگا سکتا ہوں کہ انہوں نے اخوان بنایا ہے. الزام تو میں ان پہ لگا سکتا ہوں کہ انہوں نے پوٹا لایا, انہوں نے پی ایس اے لایا, انہوں نے یہاں پہ 87 میں کشمیری نوجوانوں کو جو ہے مجبور کیا گن اٹھانے میں, انہوں نے مجبور کیا ہزاروں جو ان مارکڈ گریوز ہیں, آج بھی جو قبروں کی جو پہچان نہیں ہو رہی ہیں, وہ انہی کے کاریہ کال میں, انہی کے دور میں تھی. الزام تو میں ان پہ بھی یہ لگا سکتا ہوں کہ پرائم منسٹر سے چیف منسٹر انہوں نے پہنچایا. الزام تو میں بھی ان پہ یہ لگا سکتا ہوں کہ انہوں نے جو ہے سارے 370 کو کھوکھلا کر کے رکھ دیا تھا. الزام تو میں ان پہ کتنے لگاؤں گا. آپ کا کہنا ہے کہ نیشنل کانفرنس کو بھی بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں. میں دیکھیے میں تبھی پہ کہہ رہا ہوں, میں الزام ان پہ یہ کہوں گا کہ افضل گرو کے خون کا آپ نے سودا کیا. الزام تو میں بہرحال ان کے پاس انہوں نے ایسا کچھ جو ہے کوئی بد کارنامہ نہیں ہے جو انہوں نے نہیں کیا ہے. بٹ میں الزام تراشی والی بات نہیں کر رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں جموں کشمیر کی عوام نے انہیں کل مینڈیٹ دیا ہے بی جے پی کے خلاف لڑنے کی. پی ڈی پی پہ تانا کسنے کے لیے نہیں, پی ڈی پی پہ الزام تراشی کے لیے نہیں. ان کو مینڈیٹ دیا ہے کام کرنے کے لیے, ان کو مینڈیٹ دیا ہے پولیٹیکل پرزنرز کو چھڑانے میں, ان کو مینڈیٹ دیا ہے 370 واپس لانے کے لیے, ان کو مینڈیٹ دیا ہے یہاں پہ نوجوانوں کی بے روزگاری جو یہاں پہ اس کو ختم کرنے کے لیے, کیجول لیبر 1 لاکھ ہے ان کو پرمننٹ کرنے کے لیے, ان کو مینڈیٹ دیا ہے 50 سیٹیں اس لیے ملی گئی ہیں کہ جہاں پہ جماعت پہ باقی آرگنائزیشن پہ بین ہے اس کو ہٹانے کے لیے. آپ کا کہنا ہے کہ جو انہوں نے مینیفیسٹو میں وعدے کیے تھے وہ وعدے پورے نہیں ہو رہے. کون سے آپ مجھے بتائیے. بجلی کہاں ہے؟ آپ کو تو پتہ, آپ بجبہارا کے ہیں, پچھلے دنوں آپ کو پتہ ہوگا 500 سے زائد بجبہارا میں غریب عوام کے جو ہے کنیکشن کاٹے گئے رات کی یہ تاریکی میں. وہ تو رو رہے تھے, کچھ تو کینسر پیشنٹ تھے, کچھ پیشنٹ ایسے تھے لا علاج جو زندگی اور موت کی جو جنگ لڑ کشمکش میں تھے, جن کا آکسیجن وہاں پہ اس بجلی پہ تھا, جن کے کنیکشن کٹ گئے. اب کیونکہ وہ بیچارے غریب تھے, ان کے پاس پیسہ نہیں تھا بجلی بند کرنے, وہ گیس کہاں گیا. دیکھیے میں کتنی چیزیں گنواؤں, میں ان کو کہاں وہ ماں دکھاؤں جو اپنی بیٹے کا جو کیجول لیبر ہے اتنے سالوں سے, وہ ان کو امید تھی ایک کہ یہ حکومت ان کو پرمنٹ کرے. کیا آپ کو نہیں لگتا ہے کہ پی ڈی پی کو بھی کہیں نہ کہیں غلطیاں ہوئی ہے؟ دیکھیے غلطیاں نہیں ہوتی ہیں, غلطیاں دیکھیے یہ آپ کا ایک پرسپیکٹیو ہوتا ہے, آپ کا ایک نظریہ ہے, آپ اس نظریے سے جو ہے وہ آپ کا اس پہ ڈفرینٹ ٹیک ہو سکتی ہے, آپ کا ڈفرینٹ اس پہ ہو سکتا ہے. بٹ دیکھیے میں جہاں تک غلطیوں کی بات ہوتی ہے, پولیٹیکل سسٹم میں جس نظام میں ابھی ہے, جس ماحول میں ہم لوگ چل رہے ہیں, یہاں پہ حالات ایسی سچویشن ایسی بن جاتی ہیں جہاں پہ کچھ ڈیسیجنز ہارش ہو جاتی ہیں. وہ پھر اس ٹائم عوام کو جو ہے لگتا ہے شاید یہ غلطیاں ہیں. بٹ دیکھیں میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جسے آج ایک زمانہ تھا جب مفتی صاحب کو یہ تانا کسا جاتا تھا کہ انہوں نے مظفر آباد روڈ کیوں کھولا. اب وہاں سے نیشنل کانفرنس نے وہاں سے ملیٹنسی آئی. اگر آپ کو یاد ہوگا, آپ تو چھوٹے تھے, میں بھی چھوٹا تھا اس ٹائم پہ, بٹ میں نے وہ کتابیں پڑھی ہیں. انہوں نے مفتی صاحب پہ یہ الزام لگایا کہ اس نے مظفر آباد روڈ کھولا, اب وہاں سے ملیٹنسی آئے گی. یہ نیشنل کانفرنس تھی, وہی تانا کس رہے ہیں. دیکھیے جہاں تک پھر غلطیاں آتی ہیں سیاسی سسٹم میں, آپ کو ہمیشہ ریکیلیبریٹ جسے انگریزی میں کہتے ہیں, ایک معائنہ لینا ہوتا ہے کہ آپ کے کیا ڈیسیجن رہے, اور ان ڈیسیجنز کو پھر آگے ٹھیک کرنے کی, بہتر کرنے کی کوشش. کیونکہ دیکھیے وقت جو ہے نا یہ کنٹینیوم ہے, یہ پروسیس ہے, یہ چلتا رہتا ہے. دیکھیے میں غلطیوں کو انڈن تو نہیں کر سکتا ہوں, میں ان کو انڈو تو نہیں کر سکتا ہوں. اگر کشمیر کی عوام نے, یا خاص کشمیر کی عوام نے, شیخ صاحب نے 47 میں الحاق کیا, اب میں اس الحاق کو کینسل تو نہیں کر سکتا, انڈو تو نہیں کر سکتا. سو دیٹ از اے پروسیس, وہ ایک پروسیس چلتی جا رہی ہے. اور آپ وقت کے ساتھ ساتھ کافی چیزیں جو ہیں وہ عبرت بھی لیتے ہیں, سیکھتے بھی ہیں, ایک ان کو معائنہ بھی ان سے لیتے ہیں, اور نئی فریم ورک کے ساتھ, نئے جذبے کے ساتھ, نئی امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی جموں کشمیر کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کو کیسے ٹھیک کرنے کی کوشش کریں. ثاقب صاحب آخری سوال,
पीडीपी आने वाले समय में यूथ के लिए क्या कर रही है? देखिए, यूथ पे महबूबा जी का बहुत फोकस है, नौजवानों पे बहुत फोकस है, क्योंकि देखिए यहाँ पे गोली यूथ खाता है, जेल यूथ देखता है, नौजवान देखता है, एफआईआर जो है वो नौजवान देखता है, ड्रग्स पी शिकार नौजवान है, बेरोज़गारी का शिकार नौजवान है, परेशानियों का शिकार नौजवान है। अगर इतनी सारी चीज़ें जो हैं, जो सारे नौजवान जुलसता है, झेलता है, बर्दाश्त करता है, और उसी नौजवान को आप ऐवानों में जगह ना दें, ये ज़्यादती है, ये नाइंसाफ़ी है। और 87 के बाद एक नौजवानों का एक बहुत बड़ा तबका जो जमहूरियत से बिल्कुल मुंह फेर दिया था, उन्होंने जो जमहूरी निज़ाम में भरोसा नहीं रखते थे। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की हमेशा वो कोशिश रही है कि वो मुख्य धारा में, मेन स्ट्रीम में वो आए, और जहाँ पे भी जो गलतियाँ हैं उसमें शाना बशाना चले, उसमें आगे चले, वो एक लीड रोल ले उसमें, और उन गलतियों को सुधारे, उस माहौल को ठीक करने की कोशिश करें। देखिए, अगर हम इंतज़ार कर रहेंगे, मलाल है ना, 87 के बाद एक ऐसा तबका जो है वो मलाल में चला गया। वो मलाल में इसलिए चला गया कि उनको लगता है हिंदुस्तान ने हमसे छीन लिया, अब मैं दूर रहूँगा, किनारा कशी करूँगा सिस्टम से। बट आपको सिस्टम में आना पड़ता है और उसको ठीक करना पड़ता है। 100% ठीक नहीं होता, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, ये ग्रेजुअल प्रोसेस है, एक आहिस्ता आहिस्ता प्रोसेस है। और मुझे लगता है, जहाँ मेरा ये ज़ाती मेरा नज़रिया है, कश्मीर की जो क्रीम है, जो माइंड सेट जहनी जो है, लोग ख़यालाती लोग जो हैं, वो अभी मेन स्ट्रीम में नहीं है, वो मेन स्ट्रीम से किनारा कशी कर बैठे। मैं आपके माध्यम से उनको भी दावत देता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि आप इस निज़ाम को दुरुस्त करने की कोशिश करें, और उसके लिए आपको सामने आना पड़ेगा। और जब आप सामने आएंगे, खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि हम पे मुसल्लत ऐसे लीडर हो जाएं जिनको न यहाँ की शिनाख्त, न समाज, न मईशत, न किसी चीज़ का अता पता हो। खुदा न खास्ता ऐसा ना हो कि हम समाजी यतीम, जिसे हम कहते हैं कल्चरल ऑर्फन्स जिसे कहते हैं, जिनको अपनी जड़ का, अपने ज़मीन का पता ना हो, वो कहाँ से आए हैं, उनकी क्या शनाख्त है, खुदा न खास्ता हम वैसे ना बने। इसीलिए मैं चाहता हूँ हमारे कश्मीरी लोग हैं जो मुल्क पसंद हैं, जो आइन पसंद है, जो जिनको दर्द है इस कौम का, मैं उनको गुजारिश करता हूँ वो सामने आ जाए। शुक्रिया साकिब साहब।